जी तो नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। कल पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान मैच खेला गया और बिल्कुल जैसी तवक्को थी पाकिस्तानी साइड से उससे उन्होंने काफी बेहतर परफॉर्म किया। हमने इंडिया के खिलाफ तकरीबन मेरी जाने जहां हमने पता कितने स्कोर किए, 127 रन हमने किए इंडिया के खिलाफ। ये बहुत बड़ा कारनामा है हमारे प्लेयरों ने जो कल का सारा जो परफॉर्म किया का, क्या ब्यूटीफुल परफॉर्म किया यार। हम लोग जो खुशी हो रही थी इनको खेलते हुए ऐसे, ये साइम अयूब जिसके बारे में हमें बताया जा रहा है कि ये टैलेंट है टैलेंट है, पता नहीं ये रात को कौन से टैलेंट का मुजाहरा करता है कि वो ये टीम में शामिल कर लिए जाते हैं एज ये बतौर बैट्समैन खेलते हैं, बतौर ओपनर है ये साइम अयूब था। अच्छा ये तो अभी बात डिस्कस करेंगे, क्रिकेट पर बात करेंगे। और रिजवान और बाबर के दरमियान एक कॉल हुई है जनाब, जिसका बहुत चर्चा हो रहा है, हम उसके बारे में भी बात करेंगे। और ये कौन सी मैच शुरू होने से पहले ये कौन सा गंगा जल, ये कौन सा आबे हयात पी कर आए थे इंडियन साइड वाले, और इसके बारे में हम ये भी डिस्कस करेंगे। और चलो पहले मैच को समरी की तरफ चलते हैं। पहले पाकिस्तान ने टॉस जीता। अच्छा इंडिया टॉस जीता तो वो प्लान कर रहा था कि हम लोग बाद में खेलेंगे। पाकिस्तान कल साइम अयूब ने भी कॉन्फ्रेंस की थी तो उसके हिसाब से हम लोग पहले खेलेंगे। मतलब दोनों टीमों में डिफरेंस पता है कितना है कि पाकिस्तान टॉस जीता पाकिस्तान पहले खेलता, इंडिया टॉस जीती तो भी पाकिस्तान पहले खेलता। हर टीम का अपना अपना प्लान था और कामयाब वही हुए जिसके पास ज्यादा अक्ल था, जिन लोगों ने ज्यादा पिच को रीड किया और जिन्होंने वहां पर तबाही मचा दी यार। ये साइम अयूब, पांडु पांडु ने पहला ओवर किया, साइम अयूब को पहली गेंद वाइड हुई, दूसरी गेंद पर उसको आउट कर दिया गया और यहीं पर साइम अयूब ने नाराजगी का इजहार किया। मैं आपको बताता हूं क्यों। साइम अयूब ने प्रैक्टिस की थी कि मैंने उनका दुनिया का सबसे बेहतरीन फास्ट बॉलर खेलना है। पांडु पहला ओवर नहीं करता T20 में और उसने ओवर करना था, क्या नाम है यार उसका, जसप्रीत बुमराह। जसप्रीत बुमराह ने पहला ओवर करना था और साइम अयूब ने कहा कि भाई ये तो मेरे साथ ज्यादती हो गई है, मैं तो प्रैक्टिस करके आया था जसप्रीत बुमराह के खिलाफ खेलना है, मैं माइंड ऐसे बना कर आया था और आप लोगों ने तो पांडु को ओवर दे दिया तो इस वजह से मैं नहीं खेल रहा भाई। ना ना ना, पहली गेंद पर उन्होंने कैच दिया और दिया भी उसने जसप्रीत बुमराह को। देख रहे हो आप कनेक्शन। उसने कहा कि भाई मैं जसप्रीत बुमराह को ही कैच दूंगा, मैं किसी और को कैच नहीं दूंगा क्योंकि मैंने उसी के खिलाफ प्रैक्टिस करके आया था, मैं माइंड ये बना कर आया था कि मैं जसप्रीत बुमराह के खिलाफ पहली गेंद खेलूंगा। आप लोगों ने ज्यादती की है, ये ले बुमराह मेरा कैच पकड़ ले। यहां से जनाब ये साहबजादा फरहान ने सबसे बढ़िया बारी खेली हमारे हिसाब से, 40 रन किए 44 गेंदों पर। ये कहीं भी 100 के स्ट्राइक रेट से रन नहीं बना पाए, 100 के स्ट्राइक रेट से ये रन नहीं बना पाए। ये अलग बात है कि इसने छक्के मारे, इसने चौके भी मारे, लेकिन साला सिंगल नहीं ले पाए। हमारी इस टीम का सबसे बड़ा मसला यही था कि हमने सिंगल लिया ही नहीं जा रहा हमसे भाई, हमने रिस्क लिया, सिंगल के लिए हम लोग आउट हो रहे हैं। ये हमारी अप्रोच, ये बेंच हमारी अप्रोच देखो आप लोग। जनाब हारिस ने कहा कि भाई देखो मेरी बात सुनो, मैं 1 डाउन पर पिछली मैच में खेला हूं 2 डाउन, तो मैंने किया 50 और इस मैच में भाई इतना हाई प्रेशर मैच है और मैं कहां यहां पर टाइम जाया करता रहूंगा। नीचे से गेंद उन्होंने की, नीचे से ऊपर छिक्का मारा, पांडु को कैच दिया और बाय बाय। मैं इससे ज्यादा अच्छा परफॉर्म नहीं कर सकता भाई, बहुत हो गया। 3 रन मैंने किए, हारिस साहब ने 3 रन किया है इंडिया के खिलाफ। अबे 3 रन पता है आप लोगों को। फकर जमान 13-15 गेंदों पर 17 रन। इसने भी कहा कि यार छोड़ो ना यार, क्या कर रहे हो यार, ऐसा छोटे सारे ये ऐसे मैचों के लिए मैं परफॉर्म करने के लिए थोड़ा ना हूं यार। इन मैच में मैं परफॉर्म, फकर जमान ने भी कहा कि 17 रन बहुत होते हैं इंडिया के खिलाफ। भाई क्या बात है, इससे ज्यादा मैं क्या करूं भाई, इतने रन बहुत होते हैं। ये भी चलता गया, यहीं से वहीं से निकल गया। ऊपर से सलमान अली आगा ने 12 गेंदें खेली, 3 रन किए। देखिए ये है हमारा कैप्टन, ये काबिल इज्जत है, काबिल एहतराम है, लेकिन 12 गेंदें इंडिया के खिलाफ खेलना भी तो कारनामा है भाई। इंडिया के खिलाफ 12 गेंदें खेलना भी तो एक कारनामा है। और मैं रिस्पेक्ट करता हूं सलमान अली आगा की कि 12 गेंदें खेली हैं इंडिया के खिलाफ और क्या कमाल की परफॉर्मेंस दी है। 3 रन हैंचुद बताइए कितने होते हैं इंडिया के खिलाफ 3 रन। सलमान अली आगा अपना कैप्टन है। उसके बाद जनाब हसन नवाज ने कहा कि भाई सबसे पहले तो ये बात है कि ये जो मुझसे इतनी तवक्कुआत वाबस्ता की जा रही है ना, मुझे आए हुए अभी तक साल नहीं हुआ भाई, मुझे इंटरनेशनल क्रिकेट खेलते हुए अभी तक 1 साल नहीं हुआ
اور پورا ملک اسے شاید افریدی کا درجہ دیا بیٹھا ہے کہ وہ نمبر 5-6 پر آئے گا, 5-6 چھکے مارے گا اور میچ کو یوں لوٹ لے گا. اس نے کہا بہن چود پاکستانیوں کو تم لوگوں میں شرم و حیا ہے؟ نہیں, تم لوگوں میں کوئی شرم و حیا ہے؟ آپ اپنی ٹیم دیکھو, اپنی توقعات دیکھو اور مجھے دیکھو. ہاں, حسن نواز نے چیزوں کو ڈسٹرب بھی نہیں کیا جناب. انہوں نے جناب اعلیٰ حسن نواز نے 7 گیندوں پر 5 رنز کیے اور کہا کہ بہت ہوتے ہیں بھائی, انڈیا کے خلاف میرے کیپٹن نے 3 رنز کیے اور میں 5 رنز کروں گا تو پھر میں بہتر ہوا نا. ایگزیکٹلی وہ بہتر ہوا. میں حسن نواز کے بالکل ساتھ ہوں. محمد نواز آیا, پہلی گیند پر البی ہو گئے اور انہوں نے کہا کہ بھائی اتنے بڑے پریشر میچ میں مجھے جانا ہے یار, مجھے گھر جا کے نا مجھے وہ جو جنوبی افریقہ کی میں نے گڈی لی ہوئی ہے نا, میں نے اس سے بات کرنی ہے اور چلو ختم کرتے ہیں. بس اس نے پہلی گیند پر ایل بی ہوا اور وہ بھی چلتا بنا کے یار میں جا رہا ہوں یار, مجھے ایسے بہن چھوٹے میچ میں پرفارم کرنے کے لیے تھوڑے نہ رکھا ہوا ہے یار, مجھے کھلانے نہیں چاہیے تھا اتنے چھوٹے میچ میں جو انڈین والوں کے خلاف, یہ بھوت پینے والی قوم کے خلاف میں سکور کروں گا. ہاں نہیں, میں ایسا کروں گا. نواز بھی گیا جناب. فہیم اشرف 14 گیندیں 11 رنز 1 چوکا. فہیم نے کہا بھائی دیکھو, ہر میچ میں 10 گیندیں کھیلتا ہوں, 8 گیندیں کھیلتا ہوں, 5 گیندیں کھیلتا ہوں, میں آپ لوگوں کو 10-12 رنز بنا کر دیتا ہوں, تو میں اس سے اور کیا کروں بھائی؟ اس سے بڑھیا میں کیا پرفارمنس کروں؟ اس سے تو بہتر تھا کہ رؤف کو کھلایا جاتا ہے اس کی جگہ پر. مطلب فاسٹ بالر کے لیے اس پچ پر کچھ گنجائش نہیں تھی, لیکن 10 گیندوں پر اگر یہ 14 رنز بناتے ہیں یا 8 رنز بناتے ہیں تو بھائی روفے کو بھی 5-7 گیندوں پر 10-12 رنز بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے وہ. لیکن شہنشاہ افریدی پر ٹرسٹ کیا کہ رانا فہیم نے بھی کہا کہ بھائی 14 گیندیں میں نے کھیلی نہیں خلاف, یہی میری اس دنیا کی سب سے بڑی کامیابی ہے. بھائی 14 گیندیں میں نے کھیل لی اور کیا توقع ہوتے ہیں آپ لوگوں کو. آگے بڑھتے ہیں جناب. شہنشاہ افریدی 16 گیندوں پر 33 رنز, 4 چوکے لگا, 4 چھکے اس نے لگائے, اور جو اس نے 33 رنز کیے ہیں نا 16 گیندوں پر, وہ پہلے 2 اوور میں شہین بھائی نے دیے بھی. ہاں, اس نے کہا کہ اگر میں 16 گیندوں پر 33 رنز اس پچ پر بنا سکتا ہوں تو بولنگ کرتے ہوئے میں 12 گیندوں پر 31 رنز دے بھی سکتا ہوں. لیجنڈ ہے نا اپنا دماد پاکستان شاہین شاہ افریدی, بہت بڑھیا پرفارمنس. ان کے چھکوں سے ایسے لگا کہ ہاں ہم لوگ اس میچ میں کہیں نہ کہیں جان ڈال لیں گے, لیکن وینچر جب یہ اوور کرنے کے لیے آئے تو انہوں نے کہا ہم ساری کی ساری جان تیرے اندر ڈال دیں گے. شہنشاہ افریدی بھوکتا ہوا نکل گیا وہیں سے, بس بات ختم. اب بیچارے ابرار احمد کو کیا کہوں یار, یا سفیان مقیم نے بھی 6 گیندوں پر 10 رن کیے, 2 چوکے لگائے. پاکستان نے ٹوٹل سکور کی 127, 9 وکٹوں پر 20 اوور کھیلے. یہ بہت بڑی بات ہے. انڈیا کے خلاف 20 اوور سروائیو کرنا اتنی مشکل پچ پر, یہ پاکستان کا بہت بڑا کارنامہ ہے. میں تو کہتا ہوں یہ عجوبہ ہے بھائی انڈیا کے خلاف 20 اوور ہم لوگ سروائیو کر گئے. یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے, بہت بڑی بات ہے. کیا بات کر رہے ہو بھائی, اتنا بڑا پرفارمنس, اتنی بڑی لیگیسی ہم لوگ لے کر چل رہے ہیں پاکستان کرکٹ کی انڈیا کے خلاف ہے. اور جو میں آگے بولنگ میں ہردک پانڈیا کے کپڑے اتارے گئے جناب. کپڑے تو بیسک اس کی ٹیم نے ہمارے اتارے, بولنگ میں ہم نے ان کی کچھ نہ کچھ بےعزتی کرنے کی کوشش. ہردک پانڈیا نے 3 اوور 34 رنز 1 وکٹ, سیم ایوب کو اس نے آؤٹ کیا. جسپریت بمراہ 4 اوور 28 رنز. یہ پہلا جسپریت پاکستان کے خلاف یہ پہلا میچ تھا جسپریت بمرے کا کہ کسی میچ میں جسپریت بمرے کو چھکا لگا, سب زیادہ فرحان نے چھکا مارا. یہ بہت بڑی بات ہے. ہم لوگ اتنے عرصے سے جسپریت بمراہ کے خلاف کھیل رہے ہیں اور T20 میں پہلی دفعہ کسی نے چھکا لگایا. یہ پتہ ہی کتنا کارنامہ ہے, بڑا کارنامہ بھائی. کیا بات کر رہے ہو, یہ بہت بڑی بات ہے کہ ہم نے جسپریت بمراہ اسی بات پر خوش ہو جاتے ہیں. لاکھ لانا تھے تھوڑی زندگی تے, بہن لانا تھوڑی زندگی تے, کتیوں کمینیوں. آگے بڑھتے ہیں جناب. چکرورتی 4 اوور 21 رنز 1 وکٹ. کلدیپ 4 اوور 18 رنز 3 وکٹ. اکثر پٹیل نے سب سے اچھا, مجھے کلدیپ سے اکثر پٹیل کی مجھے بولنگ بڑھیا لگی, اور اس نے 4 اوور 18 رنز 2 وکٹ لی. اور جس موقع پر یہ آیا اور اس نے بیک ٹو بیک 2 بندوں کو کھڑکایا, 6 اوور میں ہم لوگوں نے باری لی, 6 اوور میں پاور پلے ختم ہوا, 2 وکٹیں گوا بیٹھے تھے, 42 رن تھا اور 10 اوور میں 50 رن تھا. دیکھ رہے ہو ہماری اپروچ کتنی ہے. 6 اوور ختم ہوئے 42 رنز, اور جب 10 اوور ختم ہوئے تو 50 رنز. یہ ہے ہماری پرفارمنس, یہ ہے ہماری لیگسی, یہ ہے ہمارے ملک کی کرکٹ. سبحان اللہ, سبحان اللہ.
क्या बात है भाई, दुबे, शर्मा, अभिषेक ने 1 ओवर किया जनाब। बढ़ते हैं जनाब इंडियन साइड की जानिब। जो अंदर से घबराहट हो रही है कि क्या किया इन लोगों ने। स्कोर थोड़ा था, कम था, कहीं ना कहीं जान डाली जा सकती थी इस मैच में, पर नहीं नहीं। अभिषेक शर्मा 13 गेंदों पर 31 रन, 4 चौके, 2 छक्कों के साथ क्या कमाल का इसने परफॉर्म किया बच्चे ने। और इसने कहा है कि थोड़ी भैन दी ऐसी दी तैसी, तुसी मैनू गेंदा वगाओ, मठियां वगाओ, तेज वगाओ, मैं मर देंगा। अभिषेक शर्मा वेल्डन बच्चे। शुभमन गिल 7 गेंदों पर 10 रन। सूर्या कुमार यादव कैप्टन है, सूर्या कुमार यादव 37 गेंदों पर 47 रन किए, 5 चौके, 1 छक्के के साथ इसने मैच की जान छोड़ी नहीं। इसने कहा कि मैं इंडियन कैप्टन हूं और ना मैं आप लोगों से हाथ मिलाऊंगा। और रही बात बकाया खेलने की यहां पर, तो मैं तो भाई ये मैच छोड़कर कहीं नहीं जा रहा भाई, वो मैच जीत कर गया। और क्या कमाल का परफॉर्म किया है यार पूरी इंडियन साइड ने। तिलक वर्मा 31 गेंदों पर 31 रन। जैसे इसने मैच में जहां पर ऐसे लगा कि जैसे मैच शायद 100 में से 10% घूम रहा है, सिर्फ 10% घूमा मैच, 100 में से 10% घूमा। तो तिलक साहब ने कहा कि भाई मैं खुद संभाल लूंगा। भाई क्या बात कर रहे हो, 31 गेंदों पर 31, क्योंकि शुरू से रन जितने बन चुके थे, रिक्वायर्ड रन रेट उन्होंने कंट्रोल कर रखा था। दुबे भाई 7 गेंदों पर 10 रन किए और कमाल की इन्होंने बैटिंग की। 127 रन को इन्होंने 15.5 ओवर में चेज कर ले, 131 रन, 3 विकेटों के नुकसान पर। जनाब आ जाते हैं अपने जनाब शहनशाह अफरीदी पर, जिन्होंने 31 रन किए थे, 2 ओवरों में इन्होंने किए 23 रन। सैम अयूब ने 4 ओवर में 35 रन किए, 3 बंदे, सिर्फ सैम अयूब ही वो वाहिद बंदा था जिसने उनके 3 बंदे आउट किए, सिर्फ सैम अयूब। ना शाहीन, ना अबरार, ना नवाज, ना सुफियान, कोई भी इस लेवल का नहीं था कि जो किसी भी बैट्समैन को चैलेंज कर पाता। सैम अयूब। अबरार अहमद ने 4 ओवर 16 रन किए। यहां पर अगर 4 ओवर 16 रन इसने दिए, बहुत अच्छा स्पेल किया, लेकिन भैंचो 2-3 विकेट ले लेता तो शायद मैच में कुछ गर्मजोशी पैदा की जा सकती थी। हारना हमने फिर भी था, ये कन्फर्म है, हारना हमने फिर भी था, पर कुछ ना कुछ तो गर्मजोशी पैदा की जा सकती थी ना। पर हमने कहा कि नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है, हम लोग क्यों ऐसा करेंगे। नवाज ने 3 ओवर किए, 27 रन, पहले ओवर में भी इसे 12-13 रन पड़ गया। सफियान मुकीम ने 2.5 तकरीबन 3 ओवर किए और 29 रन दिए। ये हमारा है लेजेंड, ये लेजेंड। मैच हम लोग इजीली जनाब 7 विकेटों से हार गए। 25 गेंदें अभी तक रहती थी, उन्होंने हमारे कपड़े उतार लिए, तबाही मच गई। अब आते हैं अपने पॉइंट पर। क्या इंडिया ये डिजर्व करता था मैच, ये डिजर्विंग से और बेटर था। इंडिया ने जो अप्रोच अपनाए रखी इस मैच में, इंडिया की जो स्कूलिंग है, जो उनकी तरबियत हुई है प्रेशर को हैंडल करने की, वो बहुत बढ़िया। और जब वो बैटिंग करने के लिए आए तो ऐसा एक दफा भी महसूस नहीं हुआ कि कहीं भी कोई प्रेशर या पाकिस्तान इंडियन मैच हो रहा है। और इतना बेलज्जा मैच हुआ है ना, मैं आपको बता रहा हूं, अभी तक पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान 17 T20 मैच खेले गए हैं, 3 पाकिस्तान जीता है, 14 इंडिया जीता है। और हम लोग ये आस लगाए बैठे थे कि हम इंडिया को शिकस्त देंगे। ये बहुत बड़ा पंजाबी चाहते ना, ये बहुत बड़ा मुकाला है साडी साइड दा। हम ये जो साडा भी मुकाला, साडी आवाम दा भी, असी इतना ज्यादा तवक्कुआत वबस्ता करके बैठे हैं इन्हां चूतियां को। ये जो हमारी पाकिस्तानी साइड है, जिसको ये नहीं पता कि क्रिकेट में सिंगल किस तरह लेना है, स्ट्राइक रोटेट किस तरह करना है, मैच को आगे लेकर किस तरह जाना है, ये नहीं पता। छक्के मारने हैं बस। भाई छक्के आप इतने बड़े ग्राउंड में कैसे मारोगे भाई, एक आध छक्का तो लगाया जा सकता है ना। तो स्कोर को, मैच को लेकर आगे चलना, ऐसा हमारे पास को प्लेयर है। और उनके हमारे चेहरों, जो पाकिस्तानी टीम के चेहरे तितर बितर उड़े हुए थे यार, कि बहनचोद क्या होगा, इंडिया के खिलाफ मैच खेल रहे हैं, क्या होगा, हाय हाय, मतलब ऐसे दर्द हो रही थी आगे से भी पीछे से। मैं आगे से और पीछे भी दर्द हो रही थी हमारी साइड को, पाकिस्तानी साइड को। और प्लेयरों के चेहरे उतरे हुए थे कि बहनचोद क्या करेगा इंडिया हमारे साथ, और उससे डबल उसने कर दिया। अब आते हैं दूसरे मैच पर, दूसरी चीज पर, कि बाबर और रिजवान ने आपस में कॉल किया जनाब। बाबर ने रिजवान को कॉल की और रिजवान कहता है हेलो भाई, अस्सलाम वालेकुम। बाबर कहता है वालेकुम सलाम। दोनों में आपस में गपशप हुई और काफी खुशगवार मूड में थे।
بابر نے کہا کہ یار دیکھو ان لوگوں نے ہمیں ڈراپ کیا انڈیا کے خلاف ایشیا کپ میں، تمہیں بھی ڈراپ کیا مجھے بھی ڈراپ کیا، بابر اعظم صاحب کہہ رہے ہیں، تو کتنا مزہ آ رہا ہے نا یار، ان کو کپڑے اترتے ہوئے، ان کی انسلٹ دیکھتے ہوئے تو کتنا مزہ آ رہا ہے ہاں؟ تو رضوان کہتے ہیں کہ یار اللہ کے خوف سے ہمیں ڈرنا چاہیے، اللہ ہم سب کی مدد کرے، پر مزہ آ رہا اللہ ہم سب کی مدد کرے پر مزہ آ رہا، اگر یہ ہم لوگوں کو نہیں کھلاتے تو ان لوگوں کی اور انسلٹ ہونی چاہیے۔ 20 تاریخ کے آس پاس پاکستان اور انڈیا کا ایک اور میچ کھیلا جائے گا، 20 22 23 24 تاریخ کے درمیان دوسرے راؤنڈ میں ایک اور پاکستان اور انڈیا کا میچ کھیلا جائے گا، اور رضوان یہ دیکھ کر اور خوشیاں منا رہا ہے کہ جس طرح کی انڈین سائیڈ ہے پاکستان کی پھر یہ بےزتی کریں گے۔ اور بابر نے ہنستے ہوئے آگے کہا کہ یار اگر ان کی بےزتی ہوئی نا تو اپنی جگہ تو پکی ہے T20 میں۔ رضوان نے کہا اللہ ہم سب کی مدد کرے، اور مزہ آ رہا ہے پاکستان کی ہار پر، بہت خوش ہیں وہ سالے دونوں بھائی، وہ خوش کیوں نہ ہو کیونکہ ان لوگوں کی سائیڈ میں جگہ بن گئی۔ ہم لوگ اتنے تو غیرت مند ہیں نہیں کہ آپ باہر بیٹھ کر پاکستانی ٹیم کو سپورٹ کریں، ہاں ہار پر ہمیں خوشیاں منائی جا رہی ہیں۔ بابر اور رضوان آج کل بہت خوشگوار موڈ میں بہت خوش ہیں کہ اچھا ہوا ہے پاکستان کی انہوں نے بیل دیا ہے، تاکہ اب ہمارے پیسے تو بنے، ہم تو ٹیم میں واپس آئیں گے۔ اور یہ سوشل میڈیا پر چیزیں کافی ڈسکس ہو رہی ہیں کہ بابر اور رضوان اتنی خوشی میں کیوں ہیں، لیکن اینی وے انڈیا کی سائڈ شروع میں ہمیں بات کر رہے تھے کہ کون سی چیزیں کھا کر آج انڈین سائیڈ آئی تھی، کون سا گنگا جل، کون سا آب حیات پی کر آئی تھی۔ تو اگر ذرائع کی بات مانے تو انڈیا سے اسپیشل گائے ماتے کا موت منگوایا گیا، پیشاب۔ ارشدیپ سنگھ اس میچ پر کھیل رہا تھا، ارشدیپ سنگھ لیفٹی، وہ اس میچ میں کھیل رہا تھا کیونکہ اس نے گائے کا موت پینے سے انکار کر دیا۔ انہوں نے پہلے وہ مندر شندر بنا کر اور وہ کیا کہتے ہیں اپنی مورتیاں رکھ کر کوئی عبادات کرنے کی کوشش کی، وہاں پر انہوں نے وہ گائے ماتے کا پیشاب رکھا، ہر گلاس میں 11 گلاس تھے اور 11 گلاس میں ہی وہ گلاس بھرے ہوئے تھے۔ تو ارشدیپ کا نام تھا لیمن سائیڈ میں، وہ لیفٹی تھا اور کافی توقعات تھی اس سے، اور ارشدیپ نے کہا کہ میں تو گائے کا موت نہیں پی سکتا، تو انڈین سائیڈ اس سے ناراض ہوگی، اس نے کہا کہ اگر تو گائے کا موت نہیں پی سکتا تو ہم تمہیں پھر اس سائیڈ میں نہیں کھلائیں گے، اس لیے ارشدیپ سنگھ کو باہر نکالا گیا اور وہی پرانی سائیڈ پچھلے میچ والی سائیڈ کو پھر سے موقع دیا گیا۔ کیا میں یہ بات سوچنے پر مجبور ہو گیا ہوں کہ کیا واقعہ ہی گائے کے موت میں اتنی پاور رکھتا ہے وہ؟ اگر وہ واقعہ ہی گائے کا موت اتنی پاور رکھتا ہے تو ہمارے 11 رکنی اسکواڈ کو بھی اگلے میچ سے پہلے پلایا جائے گا یا پلایا جانا چاہیے، کیونکہ اگر وہ واقعی آب حیات اتنی پاور رکھتا ہے تو بھائی ہماری ٹیم کوئی کیوں سے محروم رہے، اور ان کمینوں کو الٹا لٹکا کر وہ پانی پلایا جائے۔ یہ ایسے بے غیرت انسان ہے، یہ ایسے دگڑ دلے ہیں کہ یہ پاکستان کے خلاف پرفارم کرنا ہی نہیں، انڈیا کے خلاف یہ پرفارم کرنا ہی نہیں چاہتے، اتنے ڈر اور اتنے ڈپریشن کا شکار ہیں یہ کہ کسی نے بھی میچ کو سیریس لینے کی کوشش ہی نہیں کی، کسی نے ایک دفعہ بھی۔ یہ تو ہے نا، یہ موت والی بات میں سے ایک مذاق تھی بھائی، کیا بات کر رہے ہو، ہاں یہ نہ ہو کہ سارے میرے پیچھے پڑ جائیں کتوں کی طرح، لیکن وہ موت تو پیتے ہیں، وہ گائے کا موت تو پیتے ہیں، وہ ہے بیسک ہے تو وہ قوم موت پینے والی ہے، ہاں وہ ہیں تو موتی، یہ تو ہے گائے کا پیشاب تو بڑی شدت اور بڑی محبت اور بڑی لذت کے ساتھ پیتے ہیں صبح صبح اور بڑے فخر سے۔ تھو یار ان کی زندگی پر، اور تھو ہماری ٹیم پر بھی جیسا انہوں نے پرفارم کیا۔ لعنت بھیجتا ہوں میں ایسے پلیئروں پر جو ہمت نہیں دکھاتے، جو غیرت کا مظاہرہ نہیں کرتے۔ اس سے بہتر تھا کہ پاکستان اور انڈیا ایک دفعہ پھر جنگ کر لیتا یار، بہن جو اتنی بے عزتی تو نہ ہوتی، اتنی بے عزتی تو نہ ہوتی نا اگر پاکستان اور انڈیا کی ایک دفعہ پھر سے جنگ ہو جائے، جیسے 9 مئی کے مہینے میں جس طرح ہم نے ان کے ساتھ کیا تھا ہاں۔ لیکن اینی وے پاکستان اور انڈیا کے درمیان میچ کھیلا جا چکا ہے، ہارا جا چکا ہے، بےزتی اور کپڑے اتارے جا چکے ہیں، ہمارے بازاروں میں ہمارے کپڑے لٹکا دیے گئے ہیں انڈین سائیڈ کی طرف سے، اور وہ کیا خوب سوشل میڈیا پر چرچا ہو رہا ہے انڈین عوام کی طرف سے۔ اور کل نا میں نے ایک بیان پڑھا، انڈین سائیڈ کا ایک پلیئر تھا اور وہ کہہ رہا ہے کہ یار دیکھو ہمیں اس ایشیا کپ کو تھوڑا سا اور بڑا کرنا ہوگا، ایشیا
अफ्रीका कप इसमें कर देते हैं ताकि अफ्रीका साइड भी इस एशिया कप का हिस्सा बन जाए। उसके कहने का मतलब बेसिक ये था कि इंडियन साइड को कोई एक टीम तो ऐसी होनी चाहिए ना एशिया कप में जो हमें टफ टाइम दे सके, जो हमारे साथ मुकाबला कर सके। और मैं इस बात की कदर करता हूं कि पाकिस्तान अब इस लेवल पर, इस मकाम पर पहुंच चुका है कि वो इंडिया से क्रिकेट के मामले में तो अच्छा परफॉर्म नहीं तवक्कुआ कर सकते। अगर हम लोग 17 मैचों में सिर्फ 3 बार जीते हैं और फिर भी हम लोग हद से ज्यादा तवक्कुआत लगाए बैठे हैं, जो हमारा ब्रांड वैल्यू था तो वो साला गिर गया, खत्म हो गया ना, कि हम लोग हमेशा इंडिया से हारते हैं। लेकिन आप लोगों से बस यही उम्मीद है कि उसके बावजूद हमें पाकिस्तान को सपोर्ट करते रहना होगा एज ए पाकिस्तानी। और हाँ, सुबह उठते हुए अगर आप 10-15 लानतें भेज देते हैं तो वो एक वो आपका अपना जाती फैसला है। मैं इसकी हमायत नहीं कर सकता ना। अगर आप अपनी मर्जी से कुछ 25-30 लानतें भेजना चाहते हैं तो वो आप भेज सकते हैं, लेकिन आप सपोर्ट तो पाकिस्तानी टीम को करना पड़ेगा ना। नहीं तो ये भी होता है ना कि हम पाकिस्तान को सपोर्ट ना करें तो हो सकता है रात को उठा लिया जाए कि भाई ये क्या कर रहे हो। समझ रहे हो ना आप लोग। और मुझे आप लोगों से बहुत उम्मीद है कि आप लोग हमारा चैनल सब्सक्राइब करोगे। क्रिकेट के मामले में नहीं है बहनचोद, लाइक करोगे, कमेंट्स करोगे, और बस यही हम रोजाना यहीं पर बैठकर गप्पे शप्पे लगाते हैं यार। वो रात को मैं वीडियो इसलिए अपलोड नहीं कर सका, मैच देखने के बाद वो ना मैं डिप्रेस हो गया था थोड़ा सा, और वो थोड़ा सा वो चीजों को भुलाने के लिए फिर मैं सो गया। गलत मत समझो बहनचोद, फिर मैं सो गया। हाँ, अब ना हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा और अल्लाह से बेहतरी की उम्मीद रखिए, क्योंकि अल्लाह ही हम सबकी मदद करेगा इंशाअल्लाह ताला। वही एक ज़ात है जो हम सबकी मदद करती है। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमें अपनी दुआओं में याद रखिए। खुदा हाफिज, पाकिस्तान जिंदाबाद।